यार अबे आप जो है मुनाफिकत कर रहे हैं, उनका नाम ही नहीं ले रहे, तो मैं आपको जवाब क्या दूं? देखा कि आप लोग रिहाई का मुतालबा करते थे, जब से आप सीएम बने हैं तो अब रसाई का मुतालबा किया जा रहा है, तो नाकामी का एतराज क्यों नहीं किया जाता? दूसरा पख्तूनख्वा के हवाले से सवाल है कि वहाँ बदलनी बहुत है, कल आप बनो गए थे, आप बेहतरीन स्ट्रीट मूवमेंट किया, वहाँ पर सेहत पी रहे हैं, नहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस सेहत के हवाले से वो साली साहब शहर के हवाले से सवाल ये लीजिएगा कि आपने देखा कि सवाल करना चाहिए कौन किसकी पॉलिसी के तहत मर रहे हैं? पॉलिसी किसकी थी है ना? पॉलिसी किसकी थी बोले ना, पॉलिसी किसकी थी इनको दोबारा बात करना? हाँ यार अबे आप जो है मुनाफिकत कर रहे हैं, उनका नाम ही नहीं ले रहे, तो मैं आपको जवाब क्या दूं? इमरान खान साहब की हुकूमत में आया नहीं था, जो लाए हैं उनका नाम ले। कौन लाया? कौन लाया? आप इसका जवाब देंगे कि कौन लाया, फिर मैं आपके सवाल का जवाब देता हूं। उनकी गलत पॉलिसी की वजह से, उनकी गलत पॉलिसी की वजह से वहां पर जो है मेरे मासूम लोग शहीद हो रहे। गलत पॉलिसी, गलत पॉलिसी। हाँ हमने देखा कि जिस सोच के थ्रू ये खबर आई थी इमरान खान के ब्लड प्रेशर के हवाले से, उसी सोच से ये बताया कि आप जो है वो इमरान खान ने जेल के अंदर से ये पैगाम भी भेजा है कि मेरे सेहत के ऊपर कोई सियासत ना की जाए। अगर लिख के देकर अगर वो कहते हैं कि मुलाकात वो करवाते हैं तो फिर आप लिख के भी दें। तो फिर आप मुझे ये बताएं सर कि पार्टी के अंदर लिख के देने के हवाले से कौन मुखालिफत कर रहा है, और अगर आप लिख के दे के मुलाकात करते हैं तो उसमें फिर हर्ज क्या है? देखिए, अगर हम लिख के दें या ये मुंह से बोले, वो पूछ कर ही बताते हैं, मतलब इख्तियार है नहीं। मसला ये है कि इमरान खान साहब की सेहत का जेन्युइन इशू है, और ये अभी सरकारी रिपोर्ट बता रहे हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिपोर्ट नहीं है, ये जेल इंतजामिया की तरफ से वहां पर गई है। तो अगर इमरान खान साहब की सेहत का जेन्युइन इशू है, तो जो अदालतें या जो इदारे नवाज शरीफ साहब की सेहत पर इमरान खान साहब को जिम्मेदार ठहरा रहे थे कि अगर इनको कुछ हो गया तो आप जिम्मेदार होंगे, और उनके हालांकि पूरी दुनिया को पता था कि वो रिपोर्ट्स प्लेटलेट्स के जाली थे, लेकिन उसके बावजूद भी इमरान खान साहब ने बड़े दिल का मुजाहरा किया, उनको जानी दिया। उनका बाहर इलाज हुआ या ना हुआ ये उनको पता होगा, लेकिन इमरान खान साहब ने जानी दिया। अभी इमरान खान साहब का जेन्युइन इशू है, और ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं बोल रही है, इमरान खान साहब ने इतने अरसे में कभी भी जो है अपने सेहत का इशू नहीं बनाया। मसला यह है, और इनको सोचना चाहिए जो लोग अभी इख्तिदार में हैं, कि इमरान खान साहब ने 1000 से ज्यादा दिनों में कभी भी सेहत का इशू अपने लिए नहीं बनाया, और अपने सेहत पर सियासत नहीं की, ना सेहत के इशू पर कभी रिलीफ मांगा। ये 2 दिनों में जो है हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं। तो अगर फर्ज करें ये आज ये कल इनकी बारी आने वाली है, और ये बहुत दूर नहीं है, अगले बजट से पहले इनकी बारी आने वाली है, तो फिर ये क्या जो है कहेंगे, किस मुंह से कहेंगे? ना इन्होंने जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की औरतों को छोड़ा है, ना चादर चार दिवाली की पामाली को छोड़ा है, ना जो है हमारे माइनर्स जो 18 साल से कम है उनको भी इन्होंने दहशतगर्द डिक्लेयर किया हुआ है, और उन पर FIR दहशतगर्दों की हुई है। तो ये फिर जो है किस मुंह से बोलेंगे कि हमारे साथ ज्यादती हो रही है, क्योंकि ये जैसा करेंगे वैसा भरेंगे। तो बहरहाल अभी इमरान खान साहब की सेहत का जो है हम उस पर बिल्कुल सियासत नहीं कर रहे हैं। हम ऑलरेडी जो है अल-ऐलान ये बोल चुके हैं कि इमरान खान साहब से मुलाकात होने दें उनकी फैमिली की, ये हम गारंटी देते हैं कि बाहर कोई सियासी बात नहीं हुई। तो इसके बाद जो है लिख कर देना या किसी और का कोई बात ही नहीं है। यहाँ पर पिछले 3 सालों में काफी सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्टी चेयरमैन इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से हुकूमत से भी मुतालबा हुआ है, और अभी तो आप लोगों ने सुप्रीम कोर्ट से भी उम्मीद जाहिर की है कि मतलब मुलाकात की इजाजत दी जाएगी। लेकिन मुलाकात ना कराने की वजह आप क्या समझते हैं कि मौजूदा हुकूमत या सुप्रीम कोर्ट में बात है, और क्या एस्टेब्लिशमेंट से मुलाकात का मुतालबा करेंगे? और दूसरा सवाल मेरा यह है कि इमरान खान साहब की सेहत के साथ साथ आपने मुलाकात के लिए कुछ शराइत रखी थी, बजट का भी और मिनरल का भी, और साथ साथ जो ड्रोन या दहशतगर्दी वहां पे हो रही है, और फिर विफाक जो पैसे आप लोगों से मांग रहा है कि मतलब विफाक के जो मतलब पैसे हैं, तो ये मुख्तलिफ चीजें आपने सामने रखी थी, लेकिन वो सब कुछ फिर भी हुआ, पैसे तो मेरे ख्याल में नहीं दिए आपने विफाक को। तो ये जो मतलब वहां पर दहशतगर्दी है या मतलब बाकी जो चीजें हैं, तो ये मतलब इमरान खान के साथ मुलाकात ना कराने की वजह मतलब क्या समझते हैं आप? देखिए, सबसे पहले तो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के बाद जो है तकरीबन तमाम जितनी भी हमारे अदालतें हैं वो यरगमाल बन चुकी हैं, क्योंकि ये जो है इन्होंने गैर कानूनी इलिजिटिमेट गवर्नमेंट के जरिए ये तरामीम लाए। ये तरामीम भी जो है गैर आईनी है, क्योंकि अवामी मैंडेट से ये हुकूमत नहीं आई।
تو وہ ان پر اپنی مرضی کے فیصلے امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. انصاف نہیں ہو رہا. ہم بیسک مطالبہ یہی کر رہے ہیں کہ انصاف ہو, اور عدالتوں کا کام انصاف کرنا ہے. وہ کسی کے ذاتی نوکر بنیں گے, ذاتی نوکر بنیں گے, یا جو ہے چٹ کے ذریعے کوئی فیصلے کریں گے, تو پھر عدالتیں بند ہونی چاہیے. پھر عوام کو انصاف خود کرنا چاہیے. پاکستان کی عوام 25 کروڑ عوام ہے, تو وہ انصاف اپنے ہاتھ میں لے گی. مسئلہ یہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے نام سے ڈرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی تصویر سے ڈرتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب اتنا مقبول ترین پاکستان کا لیڈر ہے کہ یہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ عمران خان صاحب کو کوئی ریلیف ملے. تو یہ خوف اپنا ختم کریں, کیونکہ یہ عوام کا کام ہے کہ وہ کس کو اپنا لیڈر چوز کرتی ہے. اگر عمران خان صاحب ڈیلیور کر رہے ہیں, عمران خان صاحب قوم کو فائدہ دے رہے ہیں, عمران خان صاحب ملک کی معیشت کو اٹھا رہے ہیں, عمران خان پاکستان کی خود مختاری کو بحال کر رہے ہیں, پاکستان کو عزت دلا رہے ہیں, تو یہ تو ان کو خوش ہونا چاہیے. لیکن یہ خوش صرف ایک چیز پر ہوتے ہیں کہ ان کی جتنی جو ہے مطلب بوٹ پالش, جتنا جو زیادہ بوٹ پالش کرتا ہے وہ ان کو زیادہ جو ہے توجہ دیتے ہیں. جو ملک کو اچھا کرنا چاہ رہا ہے وہ ابھی جیل میں ہے. تو سارا خوف جو ہے عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. ایک منٹ سر, آپ کریں ایک منٹ صبر کر لیں سر. پچھلے دنوں میں آپ کے ساتھ ایک ملاقات ہوئی تو تب یہ تشویشناک خبر آ گئی. تو ہم نے کہا تھا کہ یہ تشویشناک خبر بھی آ گئی ہے, تو 27 ستمبر کی کال جو ہے اس کا کوئی ٹائمنگ آگے پیچھے کر سکتے ہیں. آپ نے کہا تھا کہ اگر یہ رپورٹ ایسی آ گئی تو ہم 27 ستمبر والی کال آپ کو تبدیل بھی کر سکتے ہیں. تو اب یہ رپورٹ آ گئی تو اس کے اوپر کیا کوئی تبدیلی کا سوچا جا سکتا ہے, یا وہی 27 ستمبر کی کال فائدہ لا؟ میں نے سٹارٹ میں بات کہی اور جنید اکبر صاحب نے بھی کہی کہ اس رپورٹ پر ہم عمران خان صاحب کی فیملی کے ساتھ بھی بیٹھیں گے, عمران خان صاحب کے ذاتی معالجین کے ساتھ بھی بیٹھیں گے, اور وکلاء کے ساتھ بھی بیٹھیں گے, اور اس کے بعد جو ہے آپ کے سامنے اپنا لائے عمل رکھیں گے انشاءاللہ. جی سر, ایک منٹ صبر کر لیں سر. اچھا اچھا ہوا آپ نے یہ سوال کیا, مجھے پتہ لگ گیا کہ ان کو کتنی ٹینشن ہو رہی ہے. دیکھو میں ایک عرض کروں آپ سب کو بڑا سیریس نوٹ. دیکھو یہ پریس کانفرنس ہم کوئی ایز اے فارمیلٹی نہیں کر رہے, نہ کوئی ٹک ٹاک کے لیے کر رہے. دیر از اے سیریس ایشو خان صاحب کے صحت کے بارے میں. اٹس اے میٹر آف اے گریو کنسرن. اس وقت صرف آپ لوگ نہیں دیکھ رہے, پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ خان صاحب کے صحت کے بارے میں کوئی خبر آ جائے. اس لیے ہم نے ہمیشہ سے ایسے وقت میں یہ کہا ہے کہ ایک تو خان صاحب کو ہاسپٹل شفٹ کر کے اس کا مکمل علاج ہو, اس کا چیک اپ ہو, اس کو میڈیکل چیک اپ ہو. یہ مطالبہ ہم نے فروری میں بھی دہرایا تھا کہ اس کا چیک اپ کراؤ, اس کی کیا کیا ریزنز ہیں, اس کی ریگولرلی چیک اپ کراؤ انڈیپینڈنٹ ڈاکٹر سے. اب کل ٹیوزڈے ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ کل ملاقاتوں کو ایکسس دو, ڈاکٹروں کو اس کی ذاتی معالجین کو فل فور ایکسس دو, اور ان کو شفٹ کر لو تاکہ یہ کنسرن ختم ہو. اور یہ کنسرن نہیں, یہ ایک بہت سیریس وائلیشن ہوگی. خان صاحب کے صحت کے بارے میں کوئی بھی لیپس پاکستانی عوام کو ایکسیپٹیبل نہیں ہوگی. ہم نہیں چاہتے پاکستان کا نقصان ہو. ہم ہمیشہ چاہتے ہیں اور ہمیشہ کہا ہے سب سے پہلے پاکستان, لیکن سب سے پہلے پاکستان میں ایک مقبول ترین لیڈر کی صحت دا پرائم کنسرن آف ایوری سنگل پاکستانی. اس لیے مہربانی کر کے اس پہ ہمارا فوکس ہے. ہم مطالبہ دہراتے ہیں کہ کل فل فور ایکسس دے, ان کے ڈاکٹروں کو بھی دے. تسلی تب ہوگی جب خان صاحب کا علاج ان ڈاکٹروں سے ہوگا جس پہ ان کی تسلی ہوگی, خان صاحب کی, ان کی فیملی کی تسلی ہوگی, اور پارٹی کی تسلی ہوگی. جو ہیلتھ رپورٹ ہے اس کے اوپر تو کبھی رائے پرنٹ کی آتی ہے, کبھی ڈاکٹرز کی آتی ہے ٹھیک ہے, آج رپورٹ میں آنکھ کے حوالے سے بھی کہا گیا ٹھیک ہے. چلیں تشویش ہے آپ کو,